बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं मोहम्मद मुस्तहसन। नाज़रीन, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। जनरल बाजवा, ये नाम उम्मीद है कि आप सब भूले तो नहीं होंगे। जनरल बाजवा के ज़राए के ज़रिए से जी एक खबर आ रही है कि वो पाकिस्तान छोड़ कर जाने वाले बिल्कुल भी नहीं। जनरल बाजवा जहां पर रिहाइश पजीर है जी, वो जगह, वो घर बिल्कुल चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जो हाउस है, जो आर्मी चीफ हाउस के बिल्कुल सामने वाला घर जी जनरल रिटायर बाजवा साहब का है। और बड़े ही आज जो अहम इंकशाफात जो सामने आ रहे हैं जी ज़राए से जनरल बाजवा की, वो ये बताना चाह रहे हैं जी, जनरल बाजवा ने एक मांग की है जी अपने आर्मी इदारे से कि उन्हें इजाज़त दी जाए एक इंटरव्यू करने की। वो भी किसके खिलाफ जी? इमरान खान साहब के खिलाफ। वो इमरान खान को जी जवाब देना चाहते हैं और बार बार जिद के ऊपर जी कायम है कि उन्हें एक इंटरव्यू करने दिया जाए ताकि वो उन सवालात का जवाब दे सके और उन तनकीदों का तनकीदी तौर पर जवाब दे सके जो कि इमरान खान साहब ने उनके ऊपर की हैं। जनरल बाजवा साहब, और ये जो खबरें आ रही थी कि जनरल बाजवा साहब का खुद भी कहना था कि मैं जी गुमनामी अपना लूँगा, मैं गुमनाम हो जाऊँगा, तो वो सारे फसाने थे जी, कुछ भी नहीं है। जनरल बाजवा, रिटायर बाजवा साहब नाम के लिए जी रिटायर हुए, लेकिन मेरी नज़र में अभी भी वो जनरल बाजवा ही है। वो अभी तक पाकिस्तान के अंदर जी रिहाइश पजीर है। उनका कोई भी इरादा नहीं कि पाकिस्तान छोड़कर बाहर जाए। अच्छा, उनके ज़राए ने ये कन्फर्म कर दिया कि जी जनरल बाजवा साहब पाकिस्तान के अंदर ही रहेंगे। और जनरल बाजवा ने एक मांग भी की जी उन्हें इंटरव्यू करने की इजाज़त दी जाए, और वो खान साहब की ये जो बातें हैं जी उनका जवाब देना चाहते हैं बतौर इंटरव्यू के, लेकिन इदारे की तरफ से जी उन्हें परमिशन नहीं मिली। क्योंकि यहाँ पर एक आइन और कानून सामने आता है कि जी किसी भी जनरल को 2 साल तक किसी भी पॉलिटिकल एक्टिविटी के अंदर बिल्कुल एक्टिव होने की इजाज़त नहीं होती। और इसके अलावा वो ये कि इंटरव्यू किसी को नहीं दे सकते, मीडिया न्यूज़ चैनल के ऊपर नहीं आ सकते, टॉक शोज़ वगैरह के ऊपर। तो यही लागू कानून जनरल बाजवा के ऊपर भी होता है। तो वही कहने के हाथ पांव अभी कुछ वक्त के लिए जनरल बाजवा के बांधे गए हैं जी, लेकिन ज़राए के ज़रिए से अब भी खबरें निकल कर आ रही हैं और वो खान साहब को तनकीद का निशाना बनाते रहे हैं। और ये जो अब खबर निकल कर आ रही है कि जी खान साहब का जो तख्ता उल्टने के पीछे से 2 शख्स का अहम किरदार है। अगर देखा जाए तो इमरान खान साहब की पार्टी के अंदर और ये जनरल बाजवा के ज़राए का कहने के जी, एक तो उस्मान बुज़दार साहब है और दूसरा शहजाद अकबर साहब। इसके अलावा अगर मैं ये बात कहूँ, और आप यकीन करिए, जो एतमाद का वोट होने वाला है जी, परवेज़ इलाही साहब जो एतमाद का वोट लेने वाले हैं, तो अगर मैं आपको ये कहूँ कि काफ लीग और पीटी की जमात में से 11 बंदे बिक चुके हैं। पिछले वीडियोस के अंदर मैंने आपको बताया था कि 6 बंदे थे तकरीबन काफ लीग के, और उन्हें नाम का नहीं पता था। लेकिन अब जो खबरें आ रही हैं जी, ARY न्यूज़ ने इस खबर को काउंट किया कि जी 11 लोगों के ऊपर जी शक है, लेकिन अभी तक उन लोगों की तफसील सामने नहीं आ सकी। आप ये देखिए, सिर्फ उन 11 लोगों ने काम यही करना कि एतमाद के वोटिंग के ऊपर जी उन लोगों ने सामने नहीं आना, वोटिंग नहीं देने। क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ये जो एक फैसला निकाला था, उसके खिलाफ वर्जी अब कोई भी पार्टी का जो मेंबर है वो नहीं कर सकता। लेकिन जी एक अलहदा बात है कि जी वो जब वोट ही नहीं कास्ट करेगा, जब वो असम्बली के अंदर मौजूद ही नहीं होगा, तो फिर कैसा वाक़या और कैसा मामला पेश आएगा। और अगर एतमाद का वोट परवेज़ इलाही हार भी जाते हैं, तो इसके अलावा PTI ने प्लान B भी बनाया हुआ है, जो प्लान B है कि जी जब एतमाद के वोट के अंदर मैं आपको एक चीज़ बताऊं कि 186 वोट दरकार होंगे परवेज़ इलाही को, लेकिन जब अगर दोबारा से वज़ीर आला पंजाब की लिए काउंटिंग शुरू होगी, तब ये चीज़ सामने नहीं आएगी, ये मामला पेश नहीं आएगा कि 186 वोट ही चाहिए होंगे। तब जिसके पास भी अक्सरियत होगी, जिसके पास भी एक वोट की भी मेजोरिटी होगी, तो जी वो पार्टी अपना वज़ीर आला मुंतखब करेगी। तो यही बात है कि जी PTI कह रही कि अगर एतमाद का वोट परवेज़ इलाही ना भी ले सके, तो हम जो है ना जी उसके बाद जो वज़ीर आला का जो कैंडिडेट होगा, हमने दोबारा परवेज़ इलाही को बना देना है। तो एक वोट की बर्तरी के ऊपर भी कोई जीत सकता है। तो यहाँ पर भी अगर देखा जाए तो नून लीग को शिकस्त का सामना है जी। इसके अलावा मैं आपको बताऊं कि इलेक्शन कमीशन ने ये जो बल्दियाती इंतखाबात होने वाले थे इस्लामाबाद के अंदर जी, वो बिल्कुल मुलतवी कर दिए। किस बिना के ऊपर जी? ये कोई कानून नया पास कर रहे हैं जी फेडरल गवर्नमेंट, और वो कानून क्या है कि जी ये जो उन्हें यूनियन कौंसिल की तादाद ज़्यादा चाहिए जी, 150 या 125 तकरीबन बताए जा रहे हैं। इसके अलावा वो जो मेयर का इलेक्शन है वो बिल्कुल डायरेक्टी तौर के ऊपर लड़ना चाहते। तो यहाँ पर इस बुनियाद के ऊपर जी इलेक्शन कमीशन ने जो बल्दियाती इलेक्शन थे इस्लामाबाद के अंदर जी वो मुलतवी कर दिए। लेकिन यहाँ पर असद उमर साहब ने भी एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसके अंदर ये कहा कि ये जो कानून पास करने वाली थी, ये हम पहले खुद हमने इस चीज़ के ऊपर अपनी हुकूमत के अंदर बात की थी, लेकिन हमारे इन कानूनों के ऊपर फेडरल गवर्नमेंट जो उस वक्त अपोजिशन ऑफ द लीडर पार्टीज थी, जैसे नून लीग हो गई, आसिफ अली जरदारी हो गए, तो हमारे इन फैसलों को चैलेंज किया था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर, और
ہم یہ جو بل تھے یہ پاس نہیں کرا پائے تو یہ جو قانون تھی ترامیم تھے ہم نہیں کر سکے تھے، لیکن آج یہ دیکھیں یہ خود وہی معاملہ پیش کر، لیکن ہم یہ جو الیکشن کمیشن ہے جو ملتوی کے بلدیاتی الیکشن اسلام آباد کے اندر، ہم اس کے خلاف سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر جانے والے اور ہم اس کو چیلنج کریں گے۔ آپ یہ دیکھیں فواد چودھری صاحب کے یہاں پر ایک ٹویٹ سامنے آ رہی ہے۔ فواد چودھری صاحب کا یہ کہنا ہے کہ جی جب یہ بلدیاتی الیکشن تک فیڈرل گورنمنٹ کرانے کو تیار نہیں تو یہ عام انتخابات کیا کرائے گی، جنرل الیکشنز۔ تو یہ ایک دیکھنے والے حالات ہیں۔ آپ یہ دیکھیں کہ جنرل باجوہ صاحب ابھی بھی پاکستان کے اندر قیام پذیر ہے، اور جنرل باجوہ کی جو باقیات بتائی جا رہی ہے اسٹیبلشمنٹ کے اندر وہ بھی بالکل ابھی بچی ہوئے، جیسے کہ میں نے اپنی پچھلی ویڈیوز کے اندر آپ کو کہا تھا کہ جنرل عاصم منیر صاحب کی جو سیاست کے اندر مداخلت کا جو ایک میں آپ کو کہوں کہ لائن سامنے آ رہی تھی جنرل باجوہ کے بعد سے، جنرل باجوہ سے ہوتے ہوئے، کہ اب ہماری جو اسٹیبلشمنٹ کی سیاست کے اندر مداخلت وہ جی ختم ہو چکی، تو بالکل بھی ایسا نہیں ہے۔ میں نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا کہ جب آپ یہ دیکھیں کہ ڈی جی آئی ایس پی آر اور ڈی جی آئی ایس آئی ندیم انجم صاحب اور اس کے علاوہ یہ جو ایکٹیو سروس آفیسرز ہیں جن کے اوپر عمران خان صاحب اعظم سواتی نے یہ تنقید کا جنہیں نشانہ بنایا اور جن کے اوپر الزامات لگائے، عمران خان صاحب نے کہا کہ ان لوگوں نے میرے اوپر حملہ کیا، جن سروس آفیسرز کے نام لے خان صاحب نے، جن کے اندر جنرل فیصل نصیر بھی شامل تھے اور اس کے علاوہ اعظم سواتی بھی نے ان جناب کا نام لیا۔ تو جب تک ان آفیسرز کو نہیں ہٹایا جاتا، ڈی سیٹ نہیں کیا جاتا یا ان کی سیٹس کے اوپر کسی اور کو منتخب نہیں کیا جاتا، تو تب تک میری نظر کے اندر تو جی اسٹیبلشمنٹ ابھی تک سیاست کے اندر ہی ہے اور سیاست سے دور نہیں ہوئی۔ کیونکہ آپ یہ دیکھیں کہ جس طرح پنجاب کے چیف سیکرٹری نے اپنے ہی، آپ یہ دیکھیں کہ چیف سیکرٹری کا جو مقام ہوتا ہے اور جو عہدہ ہوتا ہے وہ وزیر اعلیٰ پنجاب کے نیچے ہوتا ہے، اور بلکہ آپ یہ دیکھیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کا جو ڈی نوٹیفیکیشن کا نوٹیفیکیشن تھا وہ چیف سیکرٹری سے زبردستی دلوایا گیا۔ یہ جو خبریں آ رہی ہیں جی انہیں بند کمرے کے اندر ان کے اوپر دباؤ دیا گیا۔ تو اگر تو میں یہ کہوں کہ فیڈرل گورنمنٹ کے اندر اتنی طاقت نہیں کہ وہ چیف سیکرٹری کے اوپر دباؤ دیں اور جو نوٹیفیکیشن تھا ڈی نوٹیفیکیشن کا وزیر اعلیٰ کا وہ جاری کر دیں، ایسا ہو ہی نہیں سکتا۔ اور یہ جو گورنر نے جی ڈی نوٹیفائی کر دیا تھا وزیر اعلیٰ پنجاب کو، اس کے اوپر بھی جی پی ٹی آئی نے درخواست جمع کرا دی عدالتوں کے اندر کہ اس گورنر نے آئین سے بالاتر خود کو سمجھ کر اور آئین اور قانون کو پامال کر کے ان کی حدوں کو پھر یہ جو ڈی نوٹیفائی کا جو نوٹیفیکیشن تھا وہ جاری کیا۔ ان کے اوپر جی کارروائی کی جا رہی کہ اس گورنر کو ہٹایا جائے۔ آپ یہ دیکھیں ایک طرف جنرل باجوہ بھی یہاں پر موجود ہے اور ابھی تک اسٹیبلشمنٹ کی بھی مداخلت اگر میں کہوں تو ابھی تک اگر یہاں پر 50-50 چانسز بتائے جائے تو یہ صحیح ثابت ہو سکتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ سیاست سے دور بھی نہیں ہوئی اور ابھی تک سیاست کے اندر مکمل طور پر مداخلت بھی نہیں کری۔ اور اس کی وجہ کیا ہے جی؟ پاکستان کی موجودہ صورتحال۔ آپ یہ دیکھیں پاکستان کے ریزروز کے اندر 6.1 ارب ڈالر بچے ہوئے ہیں۔ کس طرح پاکستان نے آگے تقریباً فیبروری اور مارچ کے اندر پاکستان کو 17 سے 18 ارب ڈالر چاہیے ہوں گے پاکستان کے اندر سٹیبلٹی لانے کے لیے۔ اور جس طرح آپ یہ دیکھیں کہ یہاں پر کمپنیز بند ہو رہی ہے، جیسے کہ سوزوکی کمپنی بھی اپنی اسمبلی کو ایک ہفتے کے لیے بند کر دیا۔ اس کے علاوہ میں آپ کہوں کہ ٹیکسٹائل انڈسٹری نے بھی دھمکی دے دی کہ جب تک اگر ہمیں کچھ ہمارے پرسنٹیج کم نہیں کی جائے گی، جیسے کہ لائٹ ہوگی اس کے اوپر جو ان کے اوپر ٹیکسز لاگو ہو رہی ہیں امپورٹ کے اوپر وہ کم نہیں ہوئے تو ہم بھی اپنی ٹیکسٹائل انڈسٹری کو مکمل طور پر بند کر دیں گے۔ اور یہ جی حالات ہیں پاکستان کے۔ ایک طرف یہ دیکھیں معیشت کا برا حال، آٹے کی قیمت دیکھیں آج پھر سے 130 روپے فی کلو پر چلی گئی اور پیٹرول کی جو قیمت ہے وہ بھی بڑھنے والی ہے۔ اور آئی ایم ایف کی اب جو مطالبات ہے بہت ہی سخت مطالبات، تو وہاں پر بھی فیڈرل گورنمنٹ اب وہاں پر مذاکرات کرنے کو تیار ہوگی۔ جتنے ہی سخت مطالبات کیوں نہ ہو آئی ایم ایف کے، تو وہاں پر جی راضی نامہ کیا جائے گا، پھر جا کر عوام کے کندھوں کے اوپر بوجھ دیا جائے گا۔ جبکہ پیٹرول کی قیمت عالمی منڈی کے اندر بہت ہی سستی ہے، لیکن پیٹرول موجودہ صورتحال کے اندر خان صاحب کے مقابلے میں دیکھا جائے تو آج بھی عوام کو بہت مہنگا مل رہا ہے اور عالمی مارکیٹ کے اندر پیٹرول کی قیمت ہر آئے دن گرتی جا رہی ہے۔ اور یہ تھی جی اہم خبریں۔ جنرل باجوہ کو دیکھ لیں جی، جنرل باجوہ نے بھی انٹرویو کی پرمیشن مانگی، انہیں نہ مل سکی۔ اس کے علاوہ آئی ایم ایف کے مطالبات کو بھی مانا جا رہا ہے جی۔ اس کے علاوہ یہ جو 11 بندوں کی جو بکنے کی باتیں آ رہی ہے، کیا یہ خان صاحب پی ٹی اور کاف لیگ کو متاثر کر سکیں گے؟ یہ تو آنے والے دن ہی بتائیں گے۔ تو اس کے اوپر آپ کی کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے سے مجھے کمنٹس کے اندر ضرور آگاہ کریں۔ تب تک کے لیے جی شکریہ۔